आदाब नाजरीन, सैयारा न्यूज टीवी में आपका खैर मकदम है। मैं आपका दोस्त सैयद अफरोज। आइए देखते हैं कुछ खबरें। हालात में गुंडागर्दी हमारे शहर में इस कदर बढ़ गई है कि किसी मोहल्ले में रहने वाले शरीफ लोगों के लिए जीना दुभर हो गया है। वो अगर मकान बनाना चाहते हैं तो मकान नहीं बना सकते, किराए पर देना चाहते हैं तो अपनी मर्जी से किराए पर नहीं दे सकते, और अगर फरोख्त करना चाहते हैं तभी वो बेचारे परेशान हैं। उनके लिए बड़ी बड़ी रुकावटें हैं। ज़ाहिर है इस सिलसिले में अहम बातों पर हमारे मुफ्ती रहमानी साहब ने, गियासुद्दीन रहमानी साहब ने रोशनी डाली है। ज़ाहिर है उस पर गौर ख़ौस की ज़रूरत है। मेरा मानना यह है कि मसाजिद के निज़ाम को ज़िंदा किया जाए, ऐसे ज़िंदा किया जाए कि फजर की नमाज में पूरे महल्ले के लोग हाजिर रहें। इस सिलसिले में एक ऐसी कमेटी बनाई जाए जो नमाज की दावत दे और लोगों को मस्जिद तक लाए, बड़ों को भी, नौजवानों को भी और बच्चों को भी। इंशाअल्लाह इससे बड़ी इस्लाह होगी और इस कोशिश से उन लोगों तक पहुंचना भी आसान हो जाएगा जो गुंडा गर्दी में नाम रखते हैं और जो दहशत फैलाते हैं। उन तक भी पहुंचना आसान होगा। जब मस्जिद से जुड़ेंगे तो इंशाअल्लाह उनमें अल्लाह का डर और खौफ पैदा होगा। नमाजी बनेंगे तो इंशाअल्लाह तो नमाज जो है बहुत से मुनकरात ख्वाहिश के रोकने का जरिया बनेगी। लेकिन हमारी मस्जिदें खासतौर पर फजर में मस्जिदें मरसिया खाहें कि नमाजी न रहे का मंजर पेश कर रही हैं। हमारा फोकस, हमारी कोशिश ये है कि हमारी मस्जिद संगमरमर की बन जाए और खूबसूरत बन जाए, एसी लग जाए। हमने समझ लिया है कि मस्जिद तामीर करने का यही एक मंशा है, हालांकि ये मंशा नहीं है। मस्जिद को आबाद करना, आबाद रखना ये अहम तरीन मकसद है। यही वजह है कि हमारे माशरे में बेदीनी आम है। शादी ब्याह के उन्वान से हर किसी भी उन्वान से हो हमारे पास बेदीनी आम है। और एक खास तौर पर तवज्जो की जरूरत, जब तक मुसलमान गरीब थे, यहाँ किसी के पास मालो दौलत नहीं थी तो शादियाँ सब सीधी शादियाँ करने पर मजबूर थे। लेकिन बाहर जाने का रास्ता खुला है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फरागत अता फरमाई है। लेकिन मुसलमान उसका गलत फायदा उठा रहे हैं और वो अपने जो कुछ कमाए हैं वो कुछ कमाने में शुमार नहीं है वो। हालांकि दुनिया में दौलतमंद बहुत बड़े दौलतमंद हैं, लेकिन ये मामूली दौलत आ गई तो ऐसे इतरा रहे हैं तो फख्र मुबाहात में पड़ गए हैं। ज़ाहिर है इनके अंदर जब तक दीनदारी जो बुनियाद है वो पैदा नहीं होगी, कोई इस्लाह काम नहीं आ सकती। ये गोया ये सारे तजावीज़ पर गौर करना ऐसे ही है जैसा झाड़ के पत्तों पर पानी डालकर गर्द को दूर करना है। जब तक उसकी बुनियाद में पानी नहीं पहुंचाया जाएगा, जड़ों में, उस वक्त तक झाड़ की तरोताज़गी मुमकिन नहीं है। तो इसलिए इन चंद बातों को जरूर पेश नजर रखें और कोशिश करें। और ऐसी तजावीज़ माफी के साथ अर्ज करूँगा कि किसी की नमाज जनाजा न पढ़ाई जाए, तकफीन का कब्रिस्तान में दफन में जगह न दी जाए, खाई साहब निकाह पढ़ना पढ़ाएं, तो फिर आप सवाल पैदा होता है कि हमारा जो मुजरिमाना माहौल का जो मुशारा बन गया है वो अगर मर जाएंगे तो आखिर उनकी नमाज जनाजा बगैर पढ़े तफसील करेंगे, मुसलमानों को कब्रिस्तान जगह नहीं देंगे तो कहाँ दफन करेंगे, ये सवाल है। इसलिए बुनियाद की तरफ तवज्जो दी जाए, बुनियाद की इस्लाह होगी, सारी चीज़ों की इस्लाह होगी। जामे मस्जिद दारुश्शफा में जो इजलास हुआ है उसमें माशाअल्लाह हमारे बहुत बड़े शहर के जिम्मेदार हजरात ने शिरकत फरमाई है। और आज इस इजलास में जो बातें तय हुई है उसमें यही है कि मौजूदा हालात में हम अपने नौजवानों की इस्लाह कैसे करें और ये जो कत्ल गारत गिरी का सिलसिला चल रहा है उसे कैसे रोकें। और जो ये रातों में पुलिस के चालानात आम शहरी के लिए मुसीबत बन रहे हैं, इसके लिए भी हम क्या कर सकते हैं, इस सिलसिले में बगौर फिक्र किया गया। और ये बात तय की गई है कि इस सिलसिले में महल्लेवारी हम कमेटियां बनाएंगे जिसमें हर मकतब फिक्र के लोगों को शामिल किया जाएगा। और हर मस्जिद कमेटी जो हर मस्जिद के अतराफ में रहने वालों से गुजारिश है कि वो अपने अपने महलों में एक कमेटी जिसमें हम हर मकतब फिक्र के लोग रहे और वो कमेटी जो है एक इस्लाह माशरा कमेटी बनाई जाए। उसका जो ऑफिस रहेगा वो हुसानिया मंदिर पंजेशाह में रहेगा और वहां से रब्त में रहे। तो वहां से जो भी हालात रहेंगे उसमें हम कोशिश करेंगे कि हम जिस अंदाज से उनकी मदद कर सकते हैं करें। इसी सिलसिले में एक बात ये भी तय हुई है कि जो आजकल न्यू
ہمارے جو قوانین پاس ہوئے ہیں ہمارے نوجوانوں کو اس سے بھی یعنی واقف کرانا ضروری ہے، کیونکہ آپ جو قوانین پاس ہوئے ہیں ابھی مولانا فرما رہے تھے کہ وہ قوانین صبح سے ہی نافذ ہو گئے ماشاءاللہ سے، ہمارے رات کے 12 بجے سے اپنی پولیس حرکت میں آ گئی ہے، اور پولیس والوں کا چاروں کا کام ہی ہے اپنے قوانین کو رو عمل لانا، مگر یہ الگ بات ہے کہ وہ اپنے لوگوں پہ وہ قوانین کو نہیں لاتی، جس پہ چاہے وہ اپنے قوانین کو لگا دیتے ہیں۔ لیکن آپ حضرات سے گزارش ہے ہر محلے میں اب اپنے ایک کمیٹی بنائیے، اصلاح معاشرہ کا کام کیجیے، اور اپنے ہونے والے محلوں میں جو برائیاں ہیں اس سے کیسے دفع کر سکتے ہیں اس پہ غور کیجیے۔ ہم تمام علماء یہاں جتنے جمع ہیں آپ کی خیر خواہی میں جمع ہوئے ہیں، آپ کی ہمدردی میں جمع ہوئے ہیں، اور ہم امید رکھتے ہیں جو بھی ہمارے کام ہوں گے انشاءاللہ اب اس کو ہم ایک رجسٹر بنائیں گے انشاءاللہ، باضابطہ اس کو ہم اس کے رجسٹر کو پہنچانے کے لیے بھی انتظام کیا جائے گا، اور جماعت اسلامی سے بھی ہمارے صفا بیت الباب سے بھی ہماری گزارش رہے گی کہ ہمارے اس کام میں وہ ہمارے ساتھ دیں، اور یہاں جتنے تنظیم کے علماء کرام ہیں مجلس علمیہ سے بھی تشریف لائے ہیں، مولانا ہمارے اکبر نظام الدین صاحب حضرت تشریف رکھے ہیں، مولانا مفتی خبیر صاحب بھی تشریف فرمائے، اور ہمارے مولانا صادق محی الدین صاحب بھی تشریف فرمائے، ہمارے جناب نیر صاحب بھی تشریف فرمائے، اور ہمارے سعید صاحب بھی تشریف فرمائے، ہمارے جماعت اسلامی سے اظہر صاحب بھی تشریف فرمائے، مولانا ریاض صاحب رحمانی اور ماشاءاللہ حضرت بھی تشریف فرمائے، اور اسی طریقے سے عمر عابدین صاحب بھی ماشاءاللہ اس اجلاس میں آئے ہیں، اور ہمارے عمودی صاحب بھی تشریف لائے ہیں، اور احسان امید صاحب بھی تشریف لائے ہیں، اور حضرت بانیم صاحب بھی تشریف فرمائے۔ ایسا یہ پوروں کے نام گنانے کی ضرورت نہیں ہے، چہروں سے لوگ آپ پورے جانتے ہیں ماشاءاللہ۔ ہم لوگ صرف خدمت کرنے کے لیے اور آپ کی بھلائی کے لیے یہاں بیٹھے ہیں، ہماری کوئی غرض نہیں ہے کہ ہم آپ سے کچھ اپنا وعدہ کرائیں، بلکہ ہماری صرف اتنی گزارش ہے کہ اپنے اپنے محلوں میں کمیٹیاں بنائیں اور اصلاح معاشرہ پہ کام کریں، اور ہونے والی برائیوں سے اپنے گھر والوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے محلے والوں کو، اپنے جو بھی اڑوس پڑوس ہیں ان کو بچائیں۔ یہ ہماری گزارش تھی۔ اب میں مولانا صادق محی الدین صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ دعا کریں۔ مولانا دیکھیے سب سے بڑا مدعا جو حیدرآباد کی پولیس بول رہی ہے کہ مڈ نائٹ تک جو فنکشنز ہوتے بینڈ بجا اس کا زیادہ نیوسنس بتا رہی پولیس، کیا آپ اس مدعے پہ بھی کیا کچھ اویئرنیس کرنے والے ہیں؟ میں تو شادیوں میں جانا ہی چھوڑ دیا، میرے کو کہیں پوچھ رہے ہیں آپ؟ میں تو رات کے شادیوں میں شرکت چھوڑ دیا۔ کیوں؟ جتنے شادیاں ہو رہے ہیں آج کل، خاصیاں بیچارے آ کے پریشان، اور یہ مولاناؤں کو بلا کے خطبے کے لیے بٹھا دیتے ہیں، وہ بیچارے پریشان۔ حقیقی شادی جو ہے مسجد میں کر رہے ہیں آج کل، یعنی کیا کہتے ہیں آج کل فیشن بن گیا ہے، مسجد میں نکاح کرو اور شام میں دھوم دھڑاکے سے آ کے دلہن سے والوں سے جو لوٹے ہوئے پیسے اس کو لوٹاؤ۔ ان کے اندر تو دم نہیں ہے لوٹانے کا، ابھی انہوں لازمی بیوی کے پیسوں کو لوٹا رہے ہیں، اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے ایک بات یاد رکھیے، ہر شہری اگر باشعور ہو جائے گا تو یہ سب چیزیں خود بخود بند ہو جائیں گی۔ ہم لوگوں کے اندر شعور پیدا ہونا ضروری ہے۔ تو آپ حضرات سے ہماری گزارش ہے کہ آپ حضرات کوشش کریں کہ اپنے جن جن محلوں میں آپ کو جانے کا اتفاق ہو وہاں ایک اصلاح معاشرہ کمیٹی بنا کر پنجشاہ سے اس کو جوڑے، اور یہاں جتنے ذمہ دار اس وقت پہ انشاءاللہ یہ سب سرپرستی فرمائیں گے اصلاح معاشرہ کمیٹی میں۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جیسا کہ آپ نے دیکھا ناظرین کیا ہو رہا ہے دیش اور دنیا میں، اسی طرح کے لیٹسٹ نیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریے، شیئر کریے، سبسکرائب کریے، اور ہمیں دیجیے اجازت۔